यस्तवी आमा वल बसीर, अंधा और आंख वाला बराबर नहीं। अंधा और आंख वाला, अल्लाह ने आखिरी और हतमी फैसला किया। यहाँ अंधा और बीना समझाना मेरा मकसद नहीं है मेरे बंदो, यहाँ बताना ये है बसीर से मुराद साहिबाने इल्म है और आमा से मुराद वो है जो इल्म से जाहिल है। यानी मेरा फैसला हो गया क़यामत तक के लिए जो साहिबाने इल्म है उनके बराबर वो कभी नहीं हो सकते जिनके पास इल्म नबवी नहीं है। ये मेरा फैसला है। मैं अल्लाह से हिकमतों के तनाजुर में तलबे हिकमत में पूछता हूँ, तेरी कुदरत से ये फैसला तूने कर ही क्यों किया? क़यामत तक के लिए फैसला क्यों कर रहा है कि कभी आलिम के बराबर जाहिल और जाहिल आलिम की तरह नहीं हो सकता? इस फैसले की ज़रूरत ही क्यों पेश आई? उसकी कुदरत उछाल करके कहेगी मेरा बंदा तू जानता नहीं है, दौर इतना भयानक आ जाएगा तो उस भयानक दौर में हर जाहिल आलिम की बराबरी करता नजर आएगा। इसलिए मैंने सोचा किसी मकतबे फिक्र का कोई फैसला ना आए, अहकमुल हाकिमीन का फैसला आ जाए कि जो आलिम है वो जाहिल की तरह नहीं और जो जाहिल है वो आलिम की तरह नहीं, कोई किसी के बराबर नहीं। दौर तो आए, दौर तो आएगा, दावे तो होंगे। क्यों? इसलिए कि जानकारी का जो सिलसिला है वो मैंने बंद नहीं किया है। जानकारी के जराए मैं पैदा करता रहूंगा और जब जानकारी होगी लोगों के पास तो लोग इस गुमराही में आ जाएंगे कि मैं भी आलिम की तरह हूँ और वो फतवे देने और इस तरह के काम करने खुद शुरू करेंगे। इसलिए मैंने फैसला सुना दिया वमा यस्तवील आमा वल बसीर, आमा और बसीर ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। इस फैसले पर थोड़ी सी गुफ्तगू और कर दूं, क्यों नहीं बराबर हो सकते? हम भी पढ़ सकते हैं यूट्यूब के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए बुखारी और मुस्लिम को अपने व्हाट्सएप पे लोड कर सकते हैं, हदीसों को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, फिर आलिम के बराबर क्यों नहीं हो सकते? एक आयत है 28वें से पारे, वहाँ इरशाद ये है यरफ़इल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्मा दरजात। ऊतुल इल्मा, आज मैं इसलिए गुफ्तगू कर रहा हूँ कि ये उर्स किसी खास मज़ार और खास वली से मुताल्लिक नहीं है, बल्कि ये उस बंदे के ताल्लुक से उर्स है जो साहिबे इल्म भी है। और हकीकत ये है कि वली वही होगा जो साहिबाने इल्म है। आलिम के अलावा न वली हुआ है और न क़यामत तक होगा, ये भी फैसला। क़यामत तक आलिम के अलावा न वली हुआ है और न होगा। ये और बात है कि अल्लाह जिसको विलायत अता फरमाना चाहता है तो उसके इल्म के रास्ते ये है, कभी वो इदारों में जा करके पढ़ता है और कभी एक अल्लाह करम फरमाता है, उसके दिल में इल्हाम पैदा फरमा देता है, उसको इल्म दे देता है, फिर विलायत अता फरमाता है। लेकिन बगैर इल्म के वली क़यामत तक नहीं। इसलिए कि तरीक़त से पहले जो जीना है उस जीने को शरीअत कहते हैं। जब पहले जीने पे कदम न रखा तो दूसरे जीने पे कदम रखा है तो समझ जाइए कि कहीं न कहीं इसका शजरा अबू जहल से जरूर मिलता, तलाश लीजिए। लेकिन अगर पहले जीने पे कदम है तो दूसरा जीना अल्लाह फजलन अता फरमाता। मैं ये आयत पेश कर रहा था यरफ़इल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम, कि अल्लाह साहिबाने इल्म और मोमिनीन के दर्जात को बुलंद फरमाता है। आज के मुफस्सिरीन की बात मैं नहीं करूँगा। दौरे नबवी में जिसको खिताब मिला था रईसुल मुफस्सिरीन, मक्का और मदीना में उससे बड़ा मुफस्सिर पैदा न हुआ, जिनको तारीख़ तफसीर में आज तक पूरी दुनिया बाइत्तिफाक ये कहती है रईसुल मुफस्सिरीन का खिताब अगर किसी को मिला है तो वह हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास को। जनाब हज़रत
عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کی تفسیر میں وہ کلام اور وہ کہتے ہیں کہ جو اللہ عالموں کے درجات بلند فرمائے گا تو وہ درجات کتنے ہیں؟ وہ درجات کتنے ہیں؟ چونکہ درجات کا لفظ آیا، جمع ہے وہ لفظ، وہ تو علم درجات، اور پھر گرامر کی گفتگو بہت گفتگو ہو جائے گی، نکرہ ہے، تنوین ہے، یہ ہے، سب الگ ہے، بس یہ سمجھیے ان کی گفتگو۔ کہتے ہیں کہ درجات جو بلند فرمائے گا وہ درجات کتنے ہیں؟ رئیس المفسرین کہتے ہیں اس کو یوں سمجھو، ایک عام آدمی اور ایک عالم کے درجے کی حد بندی اگر کی جائے تو ایک انسان کا درجہ اور ایک عالم کے درجے کی تعداد اگر شمار کی جائے تو عالم کو اللہ 700 درجہ عطا فرماتا ہے، تو عام انسان کو ایک درجہ عطا فرماتا ہے۔ عام انسان کو ایک درجہ، عام انسان کو ایک درجہ، اور اس کا مقابلہ اگر عالم سے ہوا تو عالم کو اس کے مقابلے میں کتنے درجے ہوں گے؟ 700 درجے ہوں گے۔ آج جس عرس میں آپ شریک ہیں ان کے تعلق اور ان کے علم اور تدریس پر آپ لوگوں نے بہت سنا، یہی آیت کریمہ اور یہ تفسیر ہمیں بتا رہی ہے کہ ہم ان کے درجوں پہ کلام نہیں کر سکتے کہ مفتی قاری یعقوب یہ تھے کہ وہ تھے، وہ خدا جانتا ہے کہ کتنے درجات بلند کیے، لیکن رئیس المفسرین کی تفسیر یہ کہتی ہے کہ اللہ نے 700 درجہ کو عطا ہی فرما اور کہا وہی ابھی ان کی تفسیر ہے۔ 700 درجوں میں تم کو یہ بھی بتا دوں، دو درجوں کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ کتنا ہے؟ دو درجوں کے درمیان اگر ہم فاصلہ دیکھنا چاہیں تو وہ کتنا ہے؟ تو رئیس مفسرین فرماتے ہیں دو درجوں کے بیچ میں جو فاصلے رکھے گئے ہیں اگر اس فاصلے کو طے کرنے کی بندہ کوشش کرے گا تو ایک درجہ سے دوسرے درجے تک جانے میں 500 سال کی مسافت طے کرنی پڑے گی۔ کتنی؟ 500 سال کی مسافت طے کرنی پڑے گی اس انسان کو جو عالم کے دو درجوں کے بیچ میں اگر مسافت طے کرنا چاہے۔ یہ کس نے فرمایا؟ رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ تو انہوں نے ایک اپنے علم جو مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے حاصل کیا اس کی روشنی میں بتایا، لیکن یہ نہیں کہا کہ یہی آخری حد ہے، اس لیے کہ اوت العلم درجات یہ جمع ہے اور نکرہ ہے، اس کی حد کو کوئی پتہ نہ لگا سکتا ہے۔ وہ چاہے گا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، تو مومن کے عالم کے درجے کو دنیا میں بلند فرماتا رہے گا اور آخرت میں بھی چاہے گا تو بلند فرماتا رہے گا، اور اس کی انتہا کو ہم نہیں جان سکتے کیونکہ اس کی قدرت ہے۔ قدرت کس کی ہے؟ اللہ، اور بلند فرمانے والا وہ ہے، رافع وہ ہے۔ جب بلند کرنے والا لازوال قدرت کے مالک ہیں تو وہ جسے چاہے جتنا بلند فرمائے۔